कल का दिन और आज का दिन, जिनमें के एक आइनी अमेंडमेंट बज़ाहिर पास की गई है और जिसने आइन का हुलिया बिगाड़ दिया, जिसने अदलिया को बेबस और कमज़ोर किया और उस पर बेशुमार हमला हुआ है इस आइन में, इस आइनी तरमीम में। लिहाजा हम वकला इस आइनी तरमीम को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करते हैं। हम समझते हैं यह आइनी तरमीम जो है ये एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल है। ये जो है दूसरी बात, ये आइनी तरमीम आइन के बुनियादी ढांचे के ख़िलाफ़ है। ये आइनी तरमीम हो नहीं सकती क्योंकि आइनी तरमीम के लिए ज़रूरी है कि आइन के बुनियादी मकासद और बुनियादी फ़ीचर्स और बुनियादी ढांचे के मुताबिक हो। ये आइनी तरमीम बिल्कुल उसके बरक्स है। ये कम से कम दो बुनियादी जो ढांचे के और फीचर्स हैं, यानी इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी और सेपरेशन ऑफ पावर्स, उसके बरक्स है। इसके बारे में सुप्रीम कोर्ट की 17 जजेस की जजमेंट मौजूद है कि ऐसी तरमीम जो है वो गैर आइनी समझी जाएगी और वो आइन का हिस्सा नहीं बन सकती और इनके पास इख्तियार है कि इसको स्ट्राइक डाउन कर दें। तो इसलिए हम वकला आइन के सिपाही होते हुए हम पर फ़र्ज़ है कि हम आइन का तहफ़्फ़ुज़ करें, हम उसके तहत अदलिया का तहफ़्फ़ुज़ करें। और लिहाजा मैं ये कहना चाहूँगा, हम सब इकट्ठे हुए हैं, हम सब में कंसेंसस है कि हम इंशाअल्लाह ताला मुल्क की तहरीक चलाएँगे वकला की, ताकि ये बदनुमा धब्बा जो आइन पर कल और आज लगाया गया है और इसके तहत जो हमला किया जा रहा है उसको हम रोकेंगे। तीसरी बात मैं ये कहना चाहूँगा कि इसका पास करने का तरीक़ाकार भी गैर आइनी था। आप जानते हैं कि यहाँ पर नंबर पूरे किए गए हैं, नंबर पूरे किए गए हैं किसी को अगवा करके, किसी को पर जबर करके, किसी को उठा के। हमारे सामने मेरे सामने सेनेट में दो लोग एक बेचारे को उठा के कराची से कहीं व्हील चेयर पे लेके आए हैं, एक खातून को इसी तरह सख्ती करके ले आए हैं। तो ये हम समझते हैं कि ये वोट काउंट ही नहीं हो सकते थे। अगर वो वोट निकाल दिए जाएं जो कि हॉर्स ट्रेडिंग की वजह से दिए गए हैं तो फिर ये आइन का नंबर पूरा नहीं होता। इसी तरह नेशनल असेंबली में पीटीआई के 5 अरकान को, जिनको कई दिन से गायब किया हुआ था, कहीं छुपा के रखा हुआ था, उनके रिश्तेदारों को उठाया जा रहा था, उनको कल लाया गया और उनके 5 वोटों से कहीं जाके एक नंबर से इनका नंबर पूरा हुआ। इसलिए अगर वो 5 भी काउंट नहीं हो सकते। इसी तरह सेनेट में जो 2 बीएनपी के जो मेंबर हैं, जिसको अख्तर महगल साहब ने ये कहा था कि ये वोट नहीं देंगे, वो भी आइन के बरखिलाफ़ हुआ है। और इसमें बहुत अफसोसनाक बात ये है कि इसमें काजी साहब का, मौजूदा चीफ जस्टिस का एक बहुत अफसोसनाक किरदार है। इन्होंने बेवक्त एक रिव्यू पिटीशन जो कि 2 साल पेंडिंग थी 63A के बारे में, उसको लगा के हॉर्स ट्रेडिंग का रास्ता खोला ताकि इनको इजाज़त दी जाए कि आप हॉर्स ट्रेडिंग करें और अपने नंबर पूरे करें। ये जजमेंट जो है हर लिहाज से काबिल मज़म्मत है और इस पर अमल दरामद बिल्कुल नहीं हो सकता और हम इंशाअल्लाह ताला इस जजमेंट को चैलेंज करेंगे हर तरह से। और दूसरी बात ये है कि हम किसी सूरत भी आइन पर और अदलिया पर ये हमला बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम ये भी अपील करेंगे आप सारे वकला से, 25 तारीख को मौसूफ यहाँ से रुखसत हो रहे हैं। वो दिन मैं समझता हूँ
पाकिस्तान में वकला यौम निजात के तौर पर मनाएंगे इंशाअल्लाह ताला, क्योंकि आइन पर सबसे बड़ा हमला और अदलिया पर सबसे बड़ा हमला सारी तारीख में जो हुआ है वो इनकी सदारत में और इनके शमूलियत से हुआ है। अगर ये रस्ते ना दिखाते उनको तो ये नहीं हो सकता था। सारे पाकिस्तान में वकला से हम सब मिलके हमारा कंसेंसस है, अपील करेंगे। बाकी हमारे दोस्त ऐड करेंगे कि हम एक नेशनल एक्शन कमेटी बना रहे हैं ये तहरीक चलाने के लिए, जिस तरह हमने 2007 में बनाई थी, जिस तरह हमने 2002 में बनाई थी LFO के अगेंस्ट, और जिस तरह चीफ जस्टिस के ख़िलाफ़ जो इक़दाम हुए थे 2007 में उसके ख़िलाफ़, इसी तरह आज फिर ऐसा मामला है जिसमें आइन और कानून की धज्जियाँ उड़ रही हैं। हम एक एक्शन कमेटी बनाएंगे जिसमें हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सारे सदूर होंगे, जिसमें पाकिस्तान बार काउंसिल के मेंबर्स होंगे, जिनमें सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबका सदूर होंगे, जिसमें और बार काउंसिल सारी बार काउंसिल्स के नुमाइंदे होंगे, सूबाई बार काउंसिल्स के, जिसमें एक्टिविस्ट होंगे जो पहले ऑफिस होल्डर रहे हैं, और हम फाइनलाइज जल्द करके इंशाल्लाह उनकी मीटिंग कॉल करके एक सारे पाकिस्तान में कॉल देंगे कि हमने ये मूवमेंट कैसे आगे लेके जानी है। और इसमें हमने ह्यूमन राइट्स सोसाइटीज़, सिविल सोसाइटी और भी जो लोग एक्टिविस्ट हैं, क्योंकि आपने देखा होगा आज बहुत लोगों ने इसको कंडेम किया है वकला के अलावा, लेकिन चूँकि हरावल दस्ता वकला है, क्योंकि आइन का तहफ़्फ़ुज़ करना हमारा पहला फ़र्ज़ है, अदलिया को तहफ़्फ़ुज़ देना हमारा पहला फ़र्ज़ है, लेकिन हम साथ साथ उम्मीद करेंगे कि हमारी अदलिया भी, अगर वो इस वक्त आइन के लिए अपनी हिफाजत के लिए अपने आप को डिफेंड करने के लिए नहीं खड़े होंगे तो उनके नताइज सबसे ज़्यादा इन्हें भुगतने पड़ेंगे। लिहाजा मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि 25 तारीख को इस शख्स के जाने के बाद कोई इंशाअल्लाह ताला अदलिया अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करेगी। एक बात और आखिर में करूँगा कि हम सब वकला बिलीव करते हैं सीनियरिटी प्रिंसिपल पर। हम नहीं मानेंगे अगर किसी और को जो सीनियरिटी पर पूरा नहीं उतरता अगर चीफ जस्टिस बनाया गया। 26 अक्टूबर को सिर्फ़ और सिर्फ मंसूर अली शाह जो कि सबसे सीनियर जज है उसको चीफ जस्टिस वकला बरादरी मानेगी। हम किसी और को नहीं जो आउट ऑफ टर्न जिसको चीफ जस्टिस लगाया गया। इस पर हमारा पहले भी जब सजाद अली शाह को बनाया गया था जान साहब को इग्नोर करके, तब से हमने तब भी मूवमेंट चलाई थी और हम कामयाब हुए थे। और सन 1998 में असद अली केस में जजमेंट हासिल की थी जिसमें कहा था ये हर सूरत सीनियर जज आइन के लिए, आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़रूरी है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सीनियर मोस्ट जज होना चाहिए। मैं इन अल्फाज के साथ आपका शुक्रिया अदा करूँगा और आप सब दूसरे दोस्त जो है वो आपको इसके बारे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रईस अमरोही से माजरत के साथ अदलिया और आइन का जनाजा है, ज़रा धूम से निकले। तो देखिए जो कल हुआ है, किसी ने मैसेज भेजा कि ये इसका जनाजा है आपके आइन और अदलिया का, आप उसको दफन करें अपने हरी किताब को और उस पर फातिहा पढ़ें। लेकिन इंशाअल्लाह हम इसको नहीं होने देंगे इस तरह से। हम जनाजा भी नहीं उठाएंगे और फातिहा भी नहीं पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। और हम पूरी जिद्दोजहद के साथ इस आइन को अपनी असल हालत में बहाल करेंगे। देखिए हमारी अदालतों में सबसे ज़्यादा कौन जिसके ख़िलाफ़ रिट पटिशन्स होती हैं या कॉन्स्टिट्यूशनल पटिशन्स होती है, हुकूमत के ख़िलाफ़। अब वही उनको इस तरमीम के अंदर उन्हीं हुकूमती अरकान को दे दी गई है कि वो कौन सी कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस बनाएं, उसके जजेस कौन होंगे, उसके सरबराह कौन होंगे। इवन जुडिशल कमीशन में अपनी मेजॉरिटी कर दी उन्होंने इससे। तो आप समझ जाएं किस तरह के जजेस उसमें अपॉइंट होंगे और किस तरह के फैसले आएंगे। हाई कोर्ट्स को देखिए, बिल्कुल हाई कोर्ट्स को तबाह कर दिया। हाई कोर्ट में सबसे ज़्यादा रिट पटिशन्स फाइल होती हैं
اور اس کے اندر آپ ان کے اب یہ کانسٹیٹیوشنل بینچ بنے گی اور اس کے اندر پھر اس فیصلے ہوں گے جس کی اپیلیں یہاں ہوں گی. تو یہ کیا آپ بتائیں کہاں سے ہم انصاف ملے گا ہم لوگوں کو؟ یہ بہت آج دیکھیے ٹریبیون جو ہمارا ایک اخبار ہے اس کی ہیڈ لائن آپ دیکھیے, اس نے لکھا ہے کہ جو جوڈیشری ہے اس کے پر کاٹ دیے گئے. یہ ہمارے اخبار اور یہ ریویو دے رہے ہیں. تو دیکھیے اس کو ہم اس ترمیم کو پوری طور پہ ہم مسترد کرتے ہیں, اور چیف جسٹس جیسے حامد خان صاحب سے جو بات کی ہم اس کی پوری تائید کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان صرف اور صرف جسٹس منصور علی شاہ ہوں گے. اب آپ دیکھیے چیف جسٹس کے انتخاب میں بھی اپنی ایک پارلیمانی کمیٹی بنا لی, مطلب کہ وہی چیف جسٹس آف پاکستان اپوائنٹ کرے گا, اور اس کے بعد اگر نہیں کریں گے تو اس میں انہوں نے کر دیا کہ اپنی مرضی کا وہ جج لے آئیں گے. تو یہ سب چیزیں میں سمجھتا ہوں ہم لوگوں کو یہ ایکشن کمیٹی جو بن رہی ہے, ہماری تحریک شروع ہو چکی ہے, ہم سب متفق ہیں پاکستان میں, صرف اس کو ہم نے فائنلائز کرنا ہے. ہم نے سارے خیبر تک کراچی سارے بکلا سے ہم نے مشاورت کر لی ہے, اور کہہ رہے ہیں وہ ایک بات پہ ایجنڈے پہ وہ قائم ہے. وہ ایجنڈا یہ ہے کہ یہ ہم اسٹیبلشمنٹ والی ترمیم ہم نہیں برداشت کریں گے, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں پارلیمان اور حکومت بھی تابع ہے اسٹیبلشمنٹ کے. تو یہ ترمیم ہم ریجیکٹ کرتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ بیس ترمیم ہے. ہم اپنی سپریم کورٹ کو بحال کرائیں گے انشاءاللہ, اس کی اپنی حاصل عادت میں ہم رکھائیں. دیکھیے اگر آئین کے ساتھ آپ نے کھلواڑ کیا ہے, آئین ایک ڈاکیومنٹ ہے جس کو آپ نے یاد ہوگا 1956 کا جب آئین توڑا ایک مارشل لا ڈکٹیٹر نے تو پاکستان ٹوٹ گیا. آج 73 کا آئین جو کنسنسس سے تو ہمارے سینئرز موجود ہیں جو اس وقت اس پہ تھے, اسٹوڈنٹس تھے یا بڑے تھے, انہوں نے دیکھا کہ بھٹو صاحب نے وہ آئین بنایا اور کتنی, اور ان کے پاس بروٹ میجورٹی تھی. بروٹ کا لفظ استعمال ہوا ہے, ان کے پاس بروٹ میجورٹی تھی. ابھی تقریر میں کہا گیا کہ ہم بروٹ میجورٹی سے پاس کرائیں گے تقریر, ان کے پاس بھی تھی, لیکن انہوں نے 1 سال لگایا پورا آئین بنانے میں. 14 اگست 1973 کا بنا. وہ نہیں چاہتے, اپنا مرضی کا آئین نہیں بنا سکتے تھے, لیکن نہیں, انہوں نے کنسنسس کے ساتھ شہید بھٹو نے بنایا. ہم اس آئین کے دفاع کریں گے کہ وہی ہماری ہری کتاب ہے, اس کو ہم اس کے پاس کریں گے. تو میری آپ سب سے درخواست ہے, اور دیکھیے آپ لوگ بھی اس سے افیکٹڈ ہیں جرنلسٹ, کیونکہ سب سے زیادہ تو عطاب آپ پہ گرتا ہے, اور آپ کو پھر کن عدالتوں میں جائیں گے جہاں کانسٹیٹیوشنل کورٹس کے ججز جو ہوں گے وہ ان کے مرضی کے بنے ہوئے ہوں گے, کہاں انصاف ملے گا؟ آپ نے انصاف کو کل دفن کرنے کی کوشش کی ہے, لیکن انشاءاللہ یہ کامیاب نہیں ہوں گے. اس کے ساتھ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. پاکستان پائندہ باد. میں اس ترمیم کے حوالے سے چند ایک گزارشات کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جو عدلیہ کی آزادی کا ایک پرنسپل تھا جو بہت ساری ججمنٹس کے اندر ہولڈ کر دیا گیا, شرف فریدی کیس میں بھی, اور الجہاد ٹرسٹ ورسز فیڈریشن آف پاکستان, اور آرٹیکل 175 جو تھا اس کے اندر, کہ کوئی بھی ایسی ترمیم آئین کے اندر نہیں لائی جائے گی جس سے جوڈیشری کا سٹرکچر جو ہے وہ افیکٹ ہوتا ہو یا آزاد عدلیہ کے اوپر حرف آتا ہو. تو آج یہ میں سمجھتا ہوں کہ جو امینڈمنٹ کی گئی, آپ نے دیکھا کہ پارلیمنٹ کے اندر ایک طریقہ کار ہوتا ہے لیجسلیشن کا, کیا اس کو فالو کیا گیا؟ کیا رولز 2007 اس کو فالو کیا گیا جو نیشنل اسمبلی کے تھے؟ کیا رولز 2012 جو سینٹ کے تھے ان کو فالو کیا گیا؟ لگتا ایسے تھا کہ حال کے اندر صرف 2 لوگوں نے 26ویں ترمیم کو پاس کیا. ایک حال میں سے آواز آتی رہی اور ایک پریزائڈنگ چیئر سے آواز آتی رہی کہ جی کھڑے ہو جائیں, بیٹھ جائیں, کھڑے ہو جائیں, بیٹھ جائیں, اور وہ پاس کر دیا گیا. کسی سینیٹر کو, کسی ممبر نیشنل اسمبلی کو اللہ نے یہ توفیق نہیں دی کہ وہ کھڑے ہو کے یہ بات کر سکے کہ میری اس کے اوپر یہ آؤٹ پٹ ہے, میرا یہ ڈس ایگریمنٹ ہے. چونکہ قانون کے اندر تو یہ لکھا ہوا ہے کہ آپ اپنی آؤٹ پٹ دیں گے, اور دونوں ہاؤسز کے اندر کسی آپ اس کو ڈیموکریسی کہتے ہیں, یہ ڈیموکریسی نہیں ہے. جہاں پہ اگر 4 لوگوں نے یا 3 لوگوں نے پولیٹیکل پارٹیز کے ہیڈ نے اس کو منظوری دینی تھی, تو یہ گورنمنٹ ایکسچیکر کے اوپر پوری پارلیمنٹ جو ہے یہ ایک بوجھ ہے. آپ نے کیا آؤٹ پٹ دی؟ آپ نے عدلیہ کے اوپر حملہ کیا, آپ نے آزادی عدلیہ پہ حملہ کیا, آپ نے آئین اور قانون کی دھجیاں بکھیر دی. آج آپ کو انٹرنیشنل اقوام دیکھنی ہے کہ آپ کس طریقے سے لیجسلیشن کر رہے ہیں. اس طرح تو جنرل لیجسلیشن بھی نہیں ہوتی. جس طرح آپ نے کانسٹیٹیوشن کو چینج کر دیا ہے, کانسٹیٹیوشن کو دریافت ورد کرنے کی کوشش کی ہے. آزاد عدلیہ پہ دیر از نو کمپرومائز ایٹ آل. واضح پیغام ہے بالکل, جیسے سب نے کہا, اور میں تمام پولیٹیکل ایفیلیشن سے بالا تر ہو گئی. میں ذاتی طور پہ یہ بات کروں گا کہ میرا کسی پولیٹیکل پارٹی سے تعلق نہیں ہے. میری پولیٹیکل پارٹی کالا کوٹ ہے, اور کالا کوٹ انشاءاللہ آزاد عدلیہ کے لیے جان بھی قربان کرے گا. ہم نے پہلے بھی لاٹھیاں کھائی ہیں, آنسو گیس کھائے ہیں, پرچے برداشت کیے ہیں, اب بھی کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے. لیکن ایک چیز اور بہت واضح ہے
ہم عدلیہ کو بھی یہ پیغام دینا چاہتے ہیں اور حکومت کو بھی یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہمیں نوکری پیشہ ججز نہیں چاہیے، ہمیں آزاد منش ججز چاہیے۔ آج آپ اگر ججز کو اپنا غلام بنانا چاہتے ہیں کہ جی جس نے چیف جسٹس بننا ہے اس کی ایویلویشن جو ہے وہ پارلیمانی کمیٹی اس کی کرے گی، جوڈیشل کمیشن کرے گا جس کے اندر میجارٹی میں ایگزیکٹو کے لوگ بیٹھے ہیں۔ ہم نے تو اس سے 28 سال ہو گئے جان چھڑوائی تھی کہ آزاد عدلیہ ہوگی، انتظامیہ الگ ہوگی۔ آج پھر سے 28 سال کے بعد عدلیہ کی پھر انٹرفیرنس جو ہے انتظامیہ کی عدلیہ کے اندر کی جا رہی ہے، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ بنیادی پرنسپل جو کانسٹیٹیوشن کے اور آئین کی ہے اس کے بالکل خلاف ہے۔ ہم کسی طور پہ ہم آزاد منش ججز کو کہیں گے کہ وہ آزاد منش ہوں، وہ یہ نہ ہو کہ صرف چیف جسٹس بننے کے لیے ان کو اپیز کرتے رہے، ان کی خوشامدیں کرتے رہے اور وہ فیصلے ان کی مرضی اور منشا کے مطابق کرے۔ ہم ایسی عدلیہ چاہتے ہیں جو آئین اور قانون پہ فیصلہ دے، پر قیامت آتی آ جائے وہ آئین کے ساتھ کھڑے ہوں، وہ رول آف لا کے ساتھ کھڑے ہوں، چونکہ کسی بھی ملک کے اندر اگر آئین اور قانون کی بالادستی نہیں ہے وہ ملک اور قومیں ترقی نہیں کر سکتی۔ میں سمجھتا ہوں کہ جس ملک کے اندر رول آف لا نہیں ہے وہ انسانوں کا معاشرہ نہیں ہے۔ ہم اس ملک کے اندر رول آف لا چاہتے ہیں، ہم اس ملک کے اندر ٹرو ڈیموکریسی چاہتے ہیں، کنٹرول ڈیموکریسی نہیں چاہتے۔ ہم اس ملک کے اندر آئین کی سپریمیسی چاہتے ہیں۔ ہم سب کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں، پورے پاکستان کے وکلاء، ڈاکٹر، انجینئر، طلبہ، سول سوسائٹی، کہ آپ نکلیں، آپ اس ملک کا تحفظ کریں، اس آئین کا تحفظ کریں۔